गोगी भट्ट साहब जो हैं उनकी प्रीवियस हिस्ट्री में बेशुमार मर्डर है जो उनकी दुश्मनी में उनसे हुए हैं या उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हुई हैं। लेकिन देखे ना मैम, असल बात ये होती है कि अबानिया दल वाली एफआईआर दर्ज हुई थी, 5 पुलिस वाले वहाँ पे शहीद हुए हैं या 5 गनमैन वहाँ पे टीपू के शहीद होते हैं, उसको 8-10 फायर लगते हैं। वो एफआईआर जो है ना ताकतवर लोगों पर गलत हो गई थी। खालिद चिट्टे ने अपनी जाती ग्रिज निकालने के लिए करवाया था मुबीन भट्ट और आमिर बोड़े से। लोग कहते हैं कि अमीर बिलाल जो है बड़ा रहम दिल था, लोगों की मदद करता था, उसके अपने जो हमसाए हैं वो भी इस बात की गवाही दे रहे थे। ये बात उसका जो जमे गफीर उसके जनाजे पे जमा हुआ है, मैंने देखी है वीडियो, लोग रो रहे हैं, खवातीन रो रही हैं। वो लोग बताते हैं कि इसके बाप ने अगर हमें 1000 रुपए देता था ना, किसी ने 2000 कर दिया हुआ था। उसके दोस्तों ने मुझे फोन करके बताया कि चोई साहब हम कुरान उठा कहते हैं कि उसके पास कोई भी मजबूर आ गया ना, उसने पैसे दे के भेजे। तो अमूमन ये होता है जब बंदा फील्ड को छोड़ता है, बैक फुट पे जाता है, तो उसकी मौत उसको अपनी आगोश में ले ले। जी नाज़रीन, तो हमारे साथ इस वक्त शाहिद चौधरी मौजूद हैं जो कि अंडरवर्ल्ड की दुनिया छोड़कर अपना यूट्यूब चैनल बना रहे हैं और अपनी बातों की वजह से, अपनी सच्चाई की वजह से छाए पड़े हैं। तो इनसे आज बिलाज केस के बारे में जानेंगे और ये भी जानेंगे कि अंडरवर्ल्ड की दुनिया आखिर है क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटे, क्या हाल है? जी मैं ठीक हूँ। आप सर, अमीर बिलाज केस है वो आगे क्या मोड़ लेने वाला है? वो जो लोगों का नाम आ रहा है जैसे शकील भट्ट का, तो आपको क्या लगता है वो मुलविस हो सकता है? आपने जो सवाल किया उसमें आपने कहा कि अंडरवर्ल्ड क्या होता है। अंडरवर्ल्ड वो होता है जो लोग सिस्टम के खिलाफ चले ना, कोई भी सिस्टम के खिलाफ चलेंगे, कोई फर्द है या कोई ऑर्गेनाइजेशन है या कोई टीम है, उनको अंडरवर्ल्ड कहा जाता है और ये लोग सामने नहीं आते। दूसरी बात, बलाज अमीर का जो कत्ल है ना, ये बहुत बड़ा एहसान है लाहौर शहर के लिए। उन दुश्मनदारों के लिए वो एक ऐसा मैसेज छोड़ गया ना कि जो सुलह होने के बाद किसी ताकतवर घराने से अगर आपकी सुलह हो जाती है, दूसरे घर के साथ आपकी दुश्मनी रह जाती है, तो नामुकम्मल दुश्मनी को छोड़कर जो गफलत और लापरवाही का मुजाहरा करते हैं ना, मौत उनको अपनी आगोश में ले लेती है। बिल्कुल। ये शकील भट्ट की हद तक जो आपने सवाल किया है, शकील भट्ट एक बड़ा जाबरहान किस्म का पुलिस ऑफिसर है और पुलिस में उसकी वर्किंग इतनी तेज है कि उसके ऊपर जो है ना कोई बंदा भी ऑब्जेक्ट नहीं कर सकता, ऑब्जेक्शन नहीं लगा सकता। वो एक काबल पुलिस ऑफिसर है, उसकी इन्फॉर्मेशन बहुत ज्यादा तेज है, लेकिन वो बंदा जो है ना, मैं नहीं मानता हूँ, क्योंकि उसके वालिद के मर्डर के टाइम इत्तफाकन वो एयरपोर्ट पे मौजूद था। यहाँ पर भी अगर बलाज का मर्डर हुआ है तो मेरा नहीं ख्याल कि वो वहां पे खुद पहुंच जाता। उसको पता था कि लोगों ने बाद में ये कहना कि ये हादसा नहीं हो सकता, महज इत्तेफाक नहीं है, इस बंदे की कोई प्लानिंग शामिल है, तो वो इतना सीधा पुलिस वाला तो नहीं कि इतनी बड़ी मिस्टेक सर, वीडियो में देखा जा सकता है कि वो अमीर बिलाज के बिल्कुल साथ है, तो लोग ये भी कह रहे हैं कि अमीर बिलाज को गोलियां लगी हैं, उसको क्यों नहीं लगी? वो इसलिए नहीं ना लगी, बाकी शादी में जो बंदे थे उनको क्यों नहीं लगी? 2 बंदे जख्मी हुए, इत्तेफाकी हादसा है। लेकिन रही बात शकील भट्ट की, जब तक मिसल में वो लिखा पढ़ा नहीं ना जाएगा, मिसल के अंदर पुलिस उसको गुनाहगार या बेगुनाह या ये नहीं लिखते कि हमने बुलाकर उसका मौकफ लिया है। मौकफ लेना भी जो है ना शामिल तफ्तीश होना होता है। लेकिन अभी मैं हवा में एक बात है, अफवाहें उड़ रही हैं, वो गोगी भट्ट जी लाहौर में जो पकड़ा गया, कल ये भी चलता रहा, फिर ये कभी ये कह रहे हैं कि लाहौर में अंडरग्राउंड हो गया, कभी कहते हैं तीफी भट्ट मुल्क से बाहर भाग गया। अफवाहों का एक जो है ना जंजाल बना हुआ है। जब तक कोई बात लिखी पढ़ी नहीं ना जाएगी मिसल में, मैं कम से कम वो बात नहीं करूँ। उसकी रीजन ये है, लोग मेरी बात के बाद जो है ना वो तस्दीक करनी छोड़ देते हैं। अच्छा सर, गोगी भट्ट का और टीपू ट्रकावाले का क्या रिलेशन था आपस में? ये आपस में कजन है और तीफी भट्ट साहब जो है वो यानी अंडरवर्ल्ड में उनकी बड़ी गिरफ्त है, प्रॉपर्टी का वो काम करते थे और उनके पास मेरा नहीं ख्याल कि लाहौर लेवल का कोई ऐसा बंदा जो क्रिमिनल हो उनके साथ उनका कांटेक्ट नहीं होगा। पहले जो टॉप 10 था ना, वो सारा टॉप 10 भी इनके राब्तों में था। अब बड़े से बड़े खतरनाक लोग जो थे वो भी इनके राब्तों में थे। गोगी भट्ट साहब जो है उनकी प्रीवियस हिस्ट्री में बेशुमार मर्डर है जो उनकी दुश्मनी में उनसे हुए हैं या उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हुई है। लेकिन देखे ना मैम, असल बात ये होती है कि अबानिया दल वाली एफआईआर दर्ज हुई थी, 5 पुलिस वाले वहां पे शहीद हुए हैं या 5 गनमैन वहां पे टीपू के शहीद होते हैं, उसको 8-10 फायर लगते हैं। वो एफआईआर जो है ना ताकतवर लोगों पर गलत हो गई थी। अब जब तारीख अब पढ़ेंगी ना तो उसमें ये लिखा हुआ है कि वो जो कत्ल हुए थे ना या वो जो हमला हुआ था, वो खालिद चिट्टे ने अपनी जाती ग्रिज निकालने के लिए करवाया था मुबीन भट्ट और आमिर बोड़े से। तो वो अगर एफआईआर दर्ज गलत हो गई है, मेरे वालिद साहब की एफआईआर गलत दर्ज हो गई थी, बाद में हमने उन लोगों ने कुरान उठाया, हमने उनको छोड़ दिया। एफआईआर का दर्ज हो जाना जो है ना, ये इस चीज को साबित नहीं करता कि वो बंदे वहां पे मौजूद थे या नहीं थे। एफआईआर दर्ज करवाने के 2 गवाह, लेकिन हालात जो है ना तफ्तीश में सामने आएंगे, जब आएंगे फिर आपको बताएंगे। सर, अंडरवर्ल्ड की दुनिया में एक बंदा कैसे एंटर होता है और किस तरह से पढ़ता है? दुश्मनियां किस तरह से पैदा होती हैं? अंडरवर्ल्ड में ना जो है ना 2 तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं क्रिमिनल्स, वो भी अंडरवर्ल्ड कहलाते हैं, और एक होते हैं जो दुश्मनदार होते हैं, लोग उनको भी अंडरवर्ल्ड कहते हैं। इन दोनों की कैटेगरी डिफरेंट है। जो क्रिमिनल होगा ना, वो मंशियात बेचता होगा, जुए करवाता होगा, कोई रंडी खाने से खोले होंगे, कोई इस तरह के 2 नंबर काम करता होगा। लेकिन जो दुश्मनदार होता है ना, वो अपनी मजबूरियों में फंसा होता है। अब दुश्मनदार जो होते हैं ना, वो भी मजबूरन अखराजात को देखकर 10-10, 20-20 गनमैन, जिस तरह की आपकी दुश्मनी है उतने ज्यादा गनमैन होंगे, उनके खर्चे, उनकी तनख्वाहें, गाड़ियों के पेट्रोल, मोबाइलों के इजी लोड,
اور 100 اخراجات آئے گے نا، پھر وہ لوگ بھی جرائم پہ اتر آتے ہیں. یعنی کہ ایک دشمنی جو ہے نا وہ جرائم پیشہ افراد کو پیدا کرتی ہے. امیر بلاج کی بات کیجیے تو سمجھا جاتا ہے بڑا پرامن جو شخص تھا، تو پھر اس کی دشمنی کس طرح سے ہو سکتی ہے؟ یہ خاندانی دشمنی کا معاملہ ہے. اس کو یہ جو دشمنی ہے نا جھولی میں اس کو ڈال کے دی گئی تھی. وہ بیچارہ بیرون ملک سے پڑھ کے ہے، اس کے بھائی نے دیکھا نا مذہب جو ہے اس نے LLM کیا ہے اور بیرون ملک سے وہ کر کے ہے. ابھی یہاں پہ کس طرح کے وکیل ہیں، یہاں پہ وکالت کا کیا معیار ہے، اس کو سمجھنے میں 7 سال لگیں گے. یہاں پہ وکالت جو ہے نا بڑی عجیب و غریب ہے پاکستان کی وکالت. باقی پوری دنیا میں وکیل اگر اپنا تعارف کرواتا ہے نا تو لوگ اس کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. یہاں پہ جب وکیل کہتا ہے میں وکیل ہوں، اس کو بینک گاڑی نہیں دیتا. بالکل. لوگ کہتے ہیں کہ امیر بلاج جو ہے بڑا رحم دل تھا، لوگوں کی مدد کرتا تھا. اس کے اپنے جو ہمسائے ہیں وہ بھی اس بات کی گواہی دے رہے یہ تھے. بات اس کا جو جمع غفیر اس کے جنازے پہ جمع ہوا ہے، میں نے دیکھی ہے ویڈیو، لوگ رو رہے ہیں، خواتین رو رہی ہیں. وہ لوگ بتاتے ہیں کہ اس کے باپ نے اگر ہمیں 1000 روپے دیتا تھا نا، کسی نے 2000 کر دیا ہوا تھا. اور وہ اس کے دوستوں نے مجھے فون کر کے بتایا کہ چوہی صاحب ہم قرآن اٹھا کے کہتے ہیں کہ اس کے پاس کوئی بھی مجبور آ گیا نا، اس نے پیسے دے کے بھیجا. تو یہ چیزیں جو تھیں اس کے لیے مثبت تھیں اور اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کرے گا اور وہ جنت میں گیا ہوگا سیدھا ہی. یہ بات میرے سے گارنٹی لے لیں. سر انڈر کی دنیا کا بے تاج بادشاہ آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ انڈر ورلڈ کی دنیا کا بادشاہ وہ ہے جس کے فالوور زیادہ ہیں. اس وقت تو یوٹیوب کے جو ہے انڈر ورلڈ رہ گیا. مطلب آپ اپنی بات تو نہیں کر رہے؟ میں تو ایک پڑھا لکھا کام کر رہا ہوں، ایک اچھا کام کر رہا ہوں. لوگوں کو جس طرح مولانا ناظم طارق یہ جو ضیاء الرحمان فاروقی یا وہ ذاکر نائک یا ڈاکٹر اسرار احمد جس طرح وہ مذہب کی تبلیغ کرتے تھے نا، میں نوجوانوں کو تبلیغ کر رہا ہوں. اور میں ان کو یہ کہتا ہوں، میں نے اگلی بات فلم دیکھی، وہ اس میں وجے چوہان جو ہے امیتابھ کا نام ہوتا ہے، وہ پیٹرول پمپ کو جلاتا ہے، جیل چلے جاتا ہے اور تھوڑی دیر بعد وہ جیل کا دروازہ کھلتا ہے، اندر سے امیتابھ بچن سوٹ بوٹ پہن کے باہر نکل آتا ہے. تو میں نے یہ سوچا یہ تو بڑا آسان کام ہے، کسی کا پیٹرول پمپ چلاؤ، اندر جاؤ، باہر آگے ڈان بن جاؤ. تو میں اندر جیل میں کیا ہوتا ہے، اور اس مجرم کو جب روٹیاں وہاں پہ ہاتھ سے پکا کے کھانی پڑتی ہیں نا، اور اس کو تڑکے کے بغیر جو دال نصیب ہوتی ہے، جیل کا ڈلو کھانا پڑتا ہے، مائیں بہنیں آ کے وہاں پہ رولتی ہیں، تب اس کی آنکھیں کھلتی ہیں کہ میں نے کیا کیا. تو یہ چیزیں لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی. لوگ برائی کو زیادہ نوجوان جو اٹریکٹ کرتا ہے. شیطان ہر چیز نقد دیتا ہے. اب شراب پیئیں ذائقہ نقد، برا کوئی کام کریں ہر چیز نقد ہے. تو اچھے کام کریں گے، مر کے آپ کو جنت ملنی ہے، تو جنت لینے کے لیے مرنا پڑنا ہے. سر آپ کا بھی تو تعلق تھا وہ اسی فیلڈ سے تھا، تو آپ نے کیسے چھوڑا؟ میں نے ایسے چھوڑا کہ ایک مثال بھی تو بن جاتی ہے نا. ہر بندہ تو نہیں اس فیلڈ میں ہوگا کہ کوئی بندہ نہیں چھوڑ سکتا. تو میں ایک مثال بن گیا. اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیاب کیا، میں اپنے ارادوں میں کامیاب رہا اور میں نے ان لوگوں سے رابطے چھوڑ دیے جو کبھی میرے 7 سال پہلے میرے تعلق والے ہوا کرتے تھے. آج الحمدللہ میں بڑے اپنے آپ کو محفوظ تصور کرتا ہوں. موت برحق ہے، کہیں پر بھی آ سکتی ہے، لیکن آپ خود تو موت کی طرف نہ چل کے جائیں. جیسے بلال چلا گیا، اس کی موت گھر چل کے نہیں آئی، وہ موت کی طرف چل کے گیا. تو نہ کوشش کرے اوائڈ کرے. اس کے دوست نے تو فون کر کے کہا کہ اگر آپ نہ آئے تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. وہ بیچارہ منہ اٹھا کے واپس چلا گیا اور اس کا وہاں پر جانا جو تھا نا اس کی موت کا موجب بنا. لاسٹ انٹرویو میں، بلکہ پہلا اور آخری انٹرویو جو تھا وہ یہی تھا کہ اس نے امن کا پیغام دیا تھا لوگوں کو. بیٹے یہی ہے نا، اس کا امن کا پیغام جو تھا نا، وہ مخالفین کے جو ہے نا انہوں نے اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر دیا. انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ اب فیلڈ کو چھوڑ رہا ہے. تو عموماً یہ ہوتا ہے جب بندہ فیلڈ کو چھوڑتا ہے نا، بیک فٹ پہ جاتا ہے، تو اس کی موت اس کو اپنی آغوش میں لے لیتی ہے. سر آپ کو ابھی بھی ڈر لگتا ہے کہ آپ کہیں باہر نہیں جا سکتے، کوئی کھانا کھانے نہیں جا سکتے، کسی مال میں شاپنگ کرنے نہیں جا سکتے؟ مجھے ان چیزوں کا کوئی ڈر نہیں لگتا. ان کا تو میں یوزر ہو چکا ہوں، 7 سال ہو گئے میں پریکٹس کرتے ہوئے. لیکن یہ ڈر لگتا ہے کہ میں اتنی محنت کر رہا ہوں، دن رات جاگ رہا ہوں، نوجوانوں کو تبلیغ کر رہا ہوں، برے کاموں سے روک رہا ہوں، کہیں یہ نہ ہو مجھے بعد میں بھی جنت نہ ملے. اللہ تعالیٰ میری مشکلیں آسان کر دے جب بھی میں مروں. موت کا کوئی ڈر نہیں ہے، موت تو آنی ہے. عزت کی آجا اللہ میاں محتاج کسی کا نہ کرے. تو رہی بات اب ضمیر کی، وہ میرا مطمئن ہے کہ میں ایک اچھے پلیٹ فارم پہ کام کر رہا ہوں. اللہ کا شکر ہے. لوگ اب مجھے ڈان آپ تو انٹروڈکشن کروا دیتے ہیں نا، آپ کی مجبوری ہے کہ لوگوں کو یہ نہ کہتے. لوگ شروع میں پروگرام آگے کر دیں گے تو مجبوراً آپ اگر کہہ لیتے ہیں، میں مائنڈ بھی نہیں کرتا ہوں. اور میں تو خود کہتا ہوں جس طرح کا مرضی سوال کرے، اگر میں نے جواب نہیں دینا تو کسی کا باپ بھی نہیں دے سکتا. ٹھیک ہو گیا. میرا کام بنتا ہے جواب دینا. اب لاسٹ میں کوئی میسیج دینا چاہیں گے جن کی دشمنیاں ہیں اور یا جو اس چیز کا حصہ ہیں ان کے لیے؟ میں یہ میسیج دوں گا دشمنداروں کو کہ کوئی بھی دشمندار جو ہے نا خواتین سے اجتناب کرے، نمبر 1. نمبر 2 یہ جرائم نہ کرے. نمبر 3 شوٹرز اور قاتل اور کلرز جو لوگ ہیں نا ان سے رابطے. سر یہاں بات کاٹوں گی، خواتین میں اپنی بیویاں بھی آئیں گی ان کی؟ بیٹے بیویاں تو دیکھیں نا، وہ تو میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں کہ میں گھر جاتا ہوں نا، میں بیوی کو کئی دفعہ کیا پکا ہوا ہے، کہتی باہروں تسی آیا تو چیزاں ساڈے کو بھی تو باہروں لے آنا سی. گھر میں کسی کی کوئی اوقات نہیں ہوتی. اور وہ فیملی اصل میں آپ کی وہی فیملی ہے، ان تک ان کے علاوہ اجتناب کریں. ان کے علاوہ خواتین سے اجتناب کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ پولیس والے جو ہے نا، اگر آپ دشمندار ہیں تو پولیس کو اپنے ڈیروں پر بٹھانا جو ہے نا آپ کی موت کا موجب بنے گا. یہ بات یاد رکھیے.
पुलिस को पास ना बिठाएं. मैंने देखा जितने भी दुश्मनदार हैं वो पुलिस अफसरान को ताकतवर देख उनके साथ सेल्फी बना रहे हैं, उनके साथ वीडियोस बना के अपलोड कर रहे हैं, लोगों को अपनी ताकत का मुजाहरा कर रहे हैं कि ये हमारे ताल्लुक वाला है. तो वो पुलिस वाले भी, मैं उन पे हैरान हूं, उन पे आफरीन है कि ये आईजी साहब इस बात पे नोटिस क्यों नहीं लेते. एक प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर का किसी क्रिमिनल या दुश्मनदार के डेरे पे जाके टिकटॉक बनवाना बनता है, तो ये रैंप पे वॉक कर रहे होते हैं, चल रहे होते हैं, लोग वीडियो देख रहे हैं, फलाना एसपी जो है फलाने डेरे पे गया हुआ है. यार व्हाट इज दिस? ये चीजें जो है ना क्राइम को प्रमोट करती हैं. लोग उसको ताकतवर समझ के उसके ऊपर शिकार गिरता है, इश्तिहारी उसके पास जाएंगे, यार इसके पुलिस में बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं. तो ये क्राइम को प्रमोट करने वाली बात है. पुलिस अफसरान को डंडे मारने चाहिए जो क्रिमिनल्स लोगों के साथ अपनी सेल्फी या फोटो या तस्वीरें बनाते हैं. बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का. और नाज़रीन देखते हैं कि अमीर बिलाज केस में आगे क्या इंकशाफात होने वाले हैं. अपनी राय का कमेंट सेक्शन में ज़रूर इजहार करें और इसी के साथ अपनी मेज़बान फ़ाइका राना को दे इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.